पेश है गुड मॉर्निंग जे। सीमेंट दिल से बनाओ। आदाब नाज़रीन, गुड मॉर्निंग जिन के प्रोग्राम का एक ताज़ा शुमारा लेकर आपका मेज़बान तबरेज़ मदनी आप सबकी खिदमत में हाजिर। सबसे पहले तो आप सबको आज की ये सुनहरी सी सुबह बहुत बहुत मुबारक। नाज़रीन, उम्मीद यही करते हैं कि आप सब खैर आफियत से होंगे, हंसते मुस्कुराते अपने अपनों के साथ बने हुए। हमेशा की तरह आज भी ये प्रोग्राम लेकर हम आए हैं तो 1 घंटे का सफ़र रहेगा और कोशिश यही रहेगी कि इस 1 घंटे के सफ़र में हम आपकी जो सुबह है उसे और बेहतर बना दें। आज के प्रोग्राम में मैं साथ रहूंगा और मेरे साथ मेरे साथी हैं हुमैरा शफी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हुमैरा कैसी हैं? अल्लाह का करम। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। माशाअल्लाह, अल्लाह ताला आपको भी सलामत रखे और उम्मीद यही है कि हर एक देखने वाला सेहत व सलामत होगा और दुआ भी यही है कि सब लोग सेहत व सलामत रहें, आबाद रहें और खुशहाल रहें। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में आप जानते हैं कि 1 घंटे के सफ़र में मुख्तलिफ चीज़ें होती हैं जो हम आप तक पहुँचाने की कोशिश करते हैं। अखबारों की सुर्खियां होती हैं, सड़क का हाल, मौसम का हाल जो हम आप तक पहुंचाते हैं। हालांकि मौसम थोड़ा गर्म है और आज भी जो उम्मीद लगाई जा रही है गर्म मौसम की ही उम्मीद लगाई जा रही है और कश्मीर में 30+ मौसम जाना जिम्मेवार हम सब हैं। हमने अपने जंगलों की सफाई कर दी और जहां सफाई रखनी थी वहां गंदगी फैला दी, कचरा फैला दिया। पॉलीथीन का बेइंतहा इस्तेमाल हम करते हैं, सिंगल यूज प्लास्टिक का जो कि जहर है। सिंगल यूज प्लास्टिक में बॉटल्स का इस्तेमाल हम करते हैं, हालांकि हम बहुत शौक से कभी कभार बाजार जाकर वाटर बॉटल खरीदते हैं और ये सोच के खरीदते हैं कि ये मिनरल वाटर है, साफ पानी है। लेकिन एक रिसर्च आई है जिस रिसर्च के तहत ये माना जाता है कि ये जो हमारी वाटर बॉटल आती है जिसे आप मिनरल वाटर समझ के पीते हैं, इसमें माइक्रो प्लास्टिक्स होते हैं, नैनो प्लास्टिक्स होते हैं और लाखों की तादाद में होते हैं और जब वो पानी आप पीते हैं तो वही प्लास्टिक हमारे जिस्म में दाखिल होता है। और ये भी रिसर्च आया है कि आजकल जो यंग हार्ट अटैक्स हम देख रहे हैं, यूथ में जो हार्ट अटैक्स हम देख रहे हैं, उसकी वजह यही है, ये प्लास्टिक उसकी वजह है। तो हमें थोड़ा सा होशियार होना पड़ेगा। अगर आज भी हम नहीं संभले तो शायद आने वाला वक्त बहुत ही खतरनाक हो सकता है। और प्लास्टिक की वजह से आप जानते हैं जहां हम इंसानी जानों को खतरा है वहीं जानवर मर रहे हैं, बिकॉज प्लास्टिक वो खा जाते हैं। और हम जो बाशऊर लोग हैं, अशरफुल मखलूकात जो कहलाते हैं, हम क्या करते हैं कि घरों से निकाल के सब्जी का कचरा या जो भी हमारे पास जो बचा हुआ खाना होता है उसको एक पॉलीथीन में बांध के सड़क पे फेंक देते हैं और जब ये जानवर वहां से गुजरता है तो इसे स्मेल आती है, इसको मालूम पड़ता है कि इसमें खाने की चीज़ है। अब ये इंसान की तरह इतना होशियार तो है नहीं कि ये इसे खोल के फिर निकाल के खा ले, ये इसे फाड़ने की कोशिश करता है और फाड़ने के चक्कर में ये खाने के साथ साथ वो पॉलीथीन भी खा जाता है। और रिसेंटली मैंने एक फोटो देखी जिसकी वजह से मैं हिल गया कि मछलियों में भी अब हमें प्लास्टिक मिल रहा है। दिस इज़ वेरी अलार्मिंग। तो हमें थोड़ा सा इस पर एहतियात करना पड़ेगा। सिंगल यूज प्लास्टिक का इस्तेमाल ना करें, कोशिश करें कि रीयूजेबल सस्टेनेबल चीज़ों का इस्तेमाल आप करें। घर से जब निकलते हैं सामान खरीदने के लिए, चाहे ग्रॉसरी खरीदें, सब्जी खरीदें, तो एक कपड़े का थैला जैसे पहले ज़माने में हुआ करता था, थैला घर से लेकर चला करें। बहुत सारे दोस्त हमारे जो हैं वो दूध पॉलीथीन में लेना पसंद करते हैं, लेकिन बहुत गलत है। कोशिश करें कि जब भी आप दूध खरीदें तो वो दूध आप किसी अच्छे से बर्तन, साफ सुथरे बर्तन में ही लें, दही उसी में लें, ताकि आप जो चीज़ घर लेके जा रहे हैं जिसे आप आब हयात मान के चलते हैं वो जहर ना बन जाए। ये मेरी एक छोटी सी गुजारिश है, इसका थोड़ा सा ध्यान रखें। और आज
ہمیشہ کی طرح ایک خاص مہمان سے آپ کی ملاقات کروائیں گے اور آج ہم بات کریں گے تعلیم و تربیت کی. آج ہم بات کریں گے ہمارے جموں کشمیر کے ایجوکیشن سینیریو کی. اور مولا علی علیہ السلام کا ایک قول ہے کہ تعلیم میں ایک ایسا خزانہ ہے جو کبھی بھی چرایا نہیں جا سکتا. اسے ہم جتنا بانٹیں یہ بڑھتا ہے, تو اسے جتنا ہو سکے بانٹیے اور اسے بڑھائیے. ہمارا کیا ماننا ہے آپ کا اس بارے میں؟ جی بالکل آپ بجا فرما رہے ہیں. ہماری قوم تبھی ترقی کر سکتی ہے, تبھی آگے بڑھ سکتی ہے جب ہم سب ایجوکیشن حاصل کرتے ہیں. ایجوکیشن حاصل کرنا ہم سبھی کے لیے بہت ہی زیادہ ضروری ہے, بلکہ میں تو یہ کہوں گی جو ہمارے بیسک نیسیسٹیز ہیں, روٹی کپڑا مکان, اس کے علاوہ جو اس میں ہمیں شامل کرنا چاہیے ایجوکیشن کو بھی, تعلیم کو بھی. اور سب سے خاصیت یہ ہے ایجوکیشن کے حوالے سے, ایجوکیشن اور جو نالج ہے وہ کبھی بھی کم نہیں ہو سکتی, نہ ہی اسے ہم سے کوئی چھین سکتا ہے, چوری کر سکتا ہے. اور آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوالٹی ایجوکیشن پہ زیادہ دھیان دیا جا رہا ہے, اور ہمارے بچے نہ صرف پڑھائی بلکہ باقی جو ایکٹیویٹیز ہے کلاس روم میں ان میں انوالو کرتے ہیں خود کو. اس سے کیا ہوتا ہے نا, جو بچوں کی کرٹیکل تھنکنگ ہے وہ اور زیادہ ڈیولپ ہوتی ہے اور بچے اسکلفل بن جاتے ہیں. اور جب آپ کے پاس اسکلز ہوتے ہیں نا, اسے کیا ہوتا ہے نا, آگے چل کر آپ کو جابز ایکوائر کرنے میں مشکل نہیں آتی. اور آج کل ہمارے پاس دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ بہت سارے ریسورسز ہوتے ہیں ٹیکنالوجی کی اگر بات کی جائے, اینڈ ود دا ہیلپ آف دیٹ ٹیکنالوجی ٹیچنگ بہت زیادہ آسان ہو گئی ہے. ہمارے جو ٹیچرز ہیں وہ کھل کے اوپنلی اپنے جو پوائنٹس ہے وہ سمجھا پاتے ہیں بچوں کو. بالکل صحیح فرمایا آپ نے. اور جس طرح کے ہم جانتے ہیں, جس طرح سے ہم نے دیکھا ہے, نیو ایجوکیشن پالیسی نے ایک ریولوشن لایا ہے. اب صرف آپ اکیڈمکس تک محدود نہیں ہے, اکیڈمکس کے ساتھ ساتھ آپ کو شروع سے ہی اب اسکل کی طرف بھی لیا جا رہا ہے, اور دیکھا جا رہا ہے کہ بچوں میں کس طرح کی قابلیت ہے, وہ کس طرف جانا چاہتے ہیں, اور وہی اسکل ڈیولپ کیا جاتا ہے, اور دھیرے دھیرے ہم آگے بڑھ رہے ہیں. اور امید یہی ہے کہ ہمارے جو بچے ہیں, ہماری جو یوتھ ہے وہ اسکلفل ہو اور آگے وہ ایک بہتر مستقبل کی طرف بڑھے. ناظرین محترم, آج بھی اس پروگرام میں بہت کچھ ہے. اخباروں کی سرخیاں سب سے پہلے ہم آپ تک پہنچاتے ہیں, لیکن اس سے پہلے ہمیں یہاں رکنا پڑے گا ایک چھوٹے وقفے کے لیے. کہیں جائیے گا مت. عبادت وہی جو دل سے ہو, دعا وہی جو دل سے نکل آئے, رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنا ہے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے, رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. ویلکم بیک ناظرین, دیکھ رہے ہیں آپ اپنا من پسند پروگرام گڈ مارننگ جے این کے. سب سے پہلے پہنچاتے ہیں آپ تک فٹافٹ سے ویدر اپڈیٹس. آپ کو بتانا چاہیں گے آج ہمارے یہاں سری نگر کا موسم خشکی رہے گا. وہی درجہ حرارت کی بات کی جائے تو زیادہ سے زیادہ 29 کم سے کم 16 ڈگری سیلسیس رہنے کی توقع ہے. جموں میں زیادہ سے زیادہ 38 کم سے کم 29 ڈگری سیلسیس رہنے کی توقع. شہراؤں کے حوالے سے بھی آپ کو بتاتے چلے, آج نیشنل ہائی وے 44 پر چھوٹی بڑی گاڑیوں کو دونوں طرف سے چلنے کی اجازت دی گئی ہے. ایس ایس جی روڈز پر بھی سیم ہی سین ہے, وہاں پہ بھی چھوٹی اور بڑی گاڑیوں کو دونوں طرف سے چلنے کی اجازت ملی ہے. اور مزید کٹ آف ٹائمنگ کے ریلیٹڈ آپ نے جتنی بھی انفارمیشن چاہیے گا اس کے لیے آپ دیے گئے جو ٹریفک کنٹرول روم کے نمبرات آپ کے ٹیلی ویژن اسکرینز پر ابھی اسکرال ہو رہے ہیں, ان سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں. جی بہت بہت شکریہ ہمارا یہ موسم کا اور شہراؤں کا حال بتانے کے لیے, کیونکہ بہت سارے ساتھی ہمارے جو ہیں وہ سفر کی تیاری کر رہے ہوتے ہیں, اور کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے اس نیشنل ہائی وے پر کہ اچانک سے ہی موسم خراب ہونے کی وجہ سے, یا کبھی کبھار کیوں کام بھی چل رہا ہے, اس نیشنل ہائی وے کو اپ گریڈ کیا جا رہا ہے, کبھی کبھار اچانک سے کہیں پر روڈ بند ہو جاتا ہے یا روک دیا جاتا ہے ٹریفک کو. اس لیے حال جاننا بہت ضروری ہے, اور جب بھی آپ تیاری کریں اس سفر کی کوشش کریں کہ ایک بار ٹریفک کنٹرول یونٹ سے بات کر لیں, یا سوشل میڈیا ہینڈلز جتنے بھی ہمارے ٹریفک کنٹرول یونٹ کے ہیں ان کے جو آفیشیل ہینڈلز ہیں اس کو دیکھ لیں. تو اب بڑھتے ہیں آگے, اور ہمارے پاس آج کے اخبار ہیں, تو اخباروں کی سرخیاں آپ تک پہنچائیں. تو پہلی اخبار کی سرخی, یہ میرے ہاتھ میں ایک انگریزی روزنامہ ہے, اس کی سرخی کچھ اس طرح: یونین ہوم سیکرٹری آرڈرز انبریچبل سیکورٹی, ٹاپ فیسلٹیز فار امرناتھ جی یاتریز. جی میرے ہاتھ میں بھی ایک انگریزی روزنامہ ہے, اس پہ یہ خبر شائع ہوئی ہے: بریچ آف اونتی پورا کینل کریٹس اریگیشن کرائسس.
میرے ہاتھ میں ایک اردو روزنامہ اور اس کی خبر کچھ اس طرح سے کہ کشمیر کی سیاحت کو سپورٹ کرنا ہماری ذمہ داری. ماحول پرامن ہے, بہت جلد سیاحت بحال ہوگی. انڈین ٹور آپریٹرز ایسوسی ایشن کا ماننا ہے یہ. جی میرے پاس ہے اردو روزنامہ, اس پہ ایک خبر شائع ہوئی ہے. وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کا جموں و کشمیر کی سیاحتی بحالی کے لیے مشترکہ کوششوں پر زور. جموں اور کشمیر دونوں خطوں میں بے پناہ سیاحتی امکانات, وزیر اعلیٰ دونوں کو یکساں طور پر فروغ دیا جائے گا. جی میرے ہاتھ میں اردو روزنامہ اور اس کی خبر کچھ اس طرح سے کہ 178 حجاج کا پہلا قافلہ سری نگر وارد. وزیر اعلیٰ کا استقبال. بہت بہت مبارک ہمارے حجاج اکرام کو جو واپس گھر لوٹ آئے ہیں, اور ہم امید کرتے ہیں کہ ان کی دعائیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں گے اور ہمارے جو ہمارے نیک حاجات ہیں وہ روا ہوں گے. جی ہمارا جی بالکل میرے ہاتھ میں ہے انگریزی روزنامہ, اس پہ ایک خبر شائع ہوئی ہے. ناظرین, ہوسٹنگ 2036 اولمپکس ول بی ون ٹو ون فار انڈیا ان ایوری آسپیکٹ. MOS اسپورٹس رکشا کھاد سے. جی میرے ہاتھ میں انگریزی روزنامہ اور اس کی سرخی کچھ اس طرح سے کہ نو ہیلی کاپٹرز فار پلگرمز دس ایئر. امرناتھ یاترا راؤٹ ڈکلیئرز نو فلائنگ زون. یہ ایک نئی خبر آئی ہے سامنے. جی بالکل میرے پاس ہے آخری اردو روزنامہ, اس پہ ایک خبر شائع ہوئی ہے. قصوروار کو نہ بخشو, بے گناہوں سے مت چھیڑو. منوج سنہا, جنت کی شناخت دوبارہ حاصل کر لی. جموں و کشمیر میں ہم امن خریدتے نہیں بلکہ قائم کرتے ہیں. جی بہت بہت شکریہ ہمارا. اور میرے ہاتھ میں آخری روزنامہ, یہ اردو روزنامہ, اس پہ خبر کچھ اس طرح سے کہ ایران میں پھنسے بھارتی طلباء کے انخلا کا عمل شروع. تو اس طرح سے ہمارے آج کے اخباروں کی سرخیاں مکمل ہوئیں, اور اب آپ کو بتا دیں کہ آج ایک خاص مہمان سے ہم نے ملاقات کرنی ہے, اور ان کا تعلق تعلیم و تربیت سے ہے. یہ تعلیمی شعبے سے جڑے ہوئے ہیں یہ بیسیکلی پروفیسر آف باٹنی, لیکن ساتھ میں آج کل یہ ڈائریکٹر ہیں انٹرنل کوالٹی ایشورنس یونیورسٹی آف کشمیر. جی ہاں, میں بات کر رہا ہوں پروفیسر منظور احمد شاہ صاحب کی. منظور صاحب, آپ کا بہت بہت استقبال پروگرام میں. بہت بہت شکریہ آپ کا مدنی صاحب, اور میرا جی بہت شکریہ آپ کا مجھے بلانے کے لیے. It's a pleasure being ہمارے لیے with خوش you قسمتی ہے. this morning. یہ ہمارے لیے خوش and قسمتی ہے. talking about something that we have ماشاءاللہ, a collective concern for. ماشاءاللہ, بہت بہت شکریہ. ہمارے لیے خوش نصیبی کہ آپ نے وقت نکالا آج کے اس پروگرام کے لیے. تھوڑا سا مختصراً آپ سے پہلے جاننا چاہیں گے آپ کے بارے میں, اور جو آغاز کا سوال ہوتا ہے وہ پوچھتی ہیں میری ساتھی. جی بالکل سر, سب سے پہلے تو آپ سے یہی جاننا چاہیں گے, ظاہر ہے آپ نے بہت ہی زیادہ کنٹریبیوشن دیا ہے کشمیر یونیورسٹی میں, بہت محنت کی ہے, تب جا کے ہماری جو کشمیر یونیورسٹی ہے اس کو گریڈ ملا ہے A++ کا NAAC کی طرف سے. اس کے بارے میں بتائیے گا کہ ہاؤ ڈز اٹ فیل ناؤ؟ ویل, جب آپ یونیورسٹیز کی بات کرتے ہیں جی, عالمی پس منظر میں اور پھر لوکل پس منظر میں, یونیورسٹیز کے کام و کاج کے 3 اہم پہلو ہوتے ہیں: ٹیچنگ, ریسرچ اینڈ ایکسٹینشن ایکٹیویٹیز, ہے نا. تو آپ کو ماپا جاتا ہے, آپ کو جانچا جاتا ہے کئی بینچ مارکس سے, which are globally known and standard benchmarks. And of course nationally very well standardized benchmarks. تو آپ کو جیسے آپ ایک طلبہ ہے, ایک طالب علم ہے, آپ امتحان پاس کرتے ہیں تو امتحان کے اپنے قاعدے قانون ہیں, ہے نا. تو آپ جب امتحان پاس کرتے ہیں ایک ٹیسٹ ہوتا ہے کہ بھائی آپ نے یہ کیا. تو یونیورسٹی آف کشمیر ایز این انسٹیٹیوشن ہیز ایوالوڈ فرام a small institution that was born in 1948 as the University of Jammu and Kashmir. And then in 1962 or so it was bifurcated in the University of Jammu and University of Kashmir. This is an institution that has given birth to many other institutions, of course. This is an institution جہاں سے آپ دیکھیں گے سے یونیورسٹی آف جموں پہلے وارد اصل میں یہاں سے ہوئی. اس کے بعد جو NIT ہوا کرتا تھا, used to be our affiliated college which is now the National Institute of Technology. اور for that matter لداخ یونیورسٹی, اس کے جو لیہ اور کرگل کیمپس ہے وہ یونیورسٹی کا ہی حصہ تھی, تو وہ اب الگ یونیورسٹی بنی. کلسٹر یونیورسٹی کے جو 5 کالج ہے تو یونیورسٹی آف کشمیر کے affiliated کالج. تو اس یونیورسٹی کا اسٹیچر اس لحاظ سے بہت ہی بڑا ہے. Over the period of time, this small seed has turned into a gigantic tree, and its fruits have disseminated across places, nationally, locally and globally. تو یہ جو نیک کی آپ نے بات چھیڑی,
NAC accreditation جو ہوتا ہے, after every 5 years institutions are re-accredited, and this was our 4th cycle. سب سے پہلے تو جاننا چاہیں گے یہ نیک ہوتا کیا ہے, کیونکہ شاید بہت سارے ہمارے دیکھنے والوں کو نیک کے بارے میں زیادہ معلوم نہ ہو, تو میں چاہوں گا تھوڑا سا اس پہ وضاحت کریں آپ, نیک کیا ہوتا ہے؟ It is basically a National Assessment and Accreditation Council. A body of UGC, but with an independent office in the Bangalore, that actually accredits all the institutions across the country, universities and the other institutions. Bilkul. Through a set of benchmarks. There are 7 major criteria based on which the universities and such institutions are accredited. And for instance, one of the important criterion is, say, the curricular aspects. ہمارا curriculum کیسا ہے اور ہم اس curriculum کو کتنا اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں, کتنی ہم یہ جو بورڈ آف اسٹڈیز کی میٹنگز کرتے ہیں. دوسرا جو ہے ایویلویشن کا میکینزم ہمارا کیا ہے. دین اسٹوڈنٹ سپورٹ اینڈ پروگریشن انسٹیٹیوشن کا کیسا ہے. کوالٹی آف ریسرچ اینڈ انوویشن یونیورسٹیز میں کیا ہے. بالکل. یونیورسٹی میں انفراسٹرکچر کی کوالٹی کس معیار کی ہے. یونیورسٹی میں لیڈرشپ اینڈ گورننس کا کیا حال ہے. اور موسٹ امپورٹنٹ آف آل کہ یونیورسٹی میں جو بیسٹ پریکٹسز ہوتی ہے, مطلب واٹ آر دی بیسٹ پریکٹس دیٹ این انسٹیٹیوشن ہیز ایوالوڈ اوور دی پیریڈ آف ٹائم. تو دیز آر دی 7 criteria آن دی بیسس آف وچ دی انسٹیٹیوشنز آر ایویلویٹڈ تھرو اے ویری ویل ڈیزائنڈ ایکسرسائز. بہت بہت شکریہ, آپ نے نیک کے بارے میں بتایا ہمارے دیکھنے والوں کو. ناظرین, یہ گفتگو جاری رہے گی ہمارے آج کے مہمان کے ساتھ, جی ہاں, پروفیسر منظور احمد شاہ صاحب کے ساتھ. یہاں پر ہم ایک وقفے کے لیے رکیں گے, مختصر سا وقفہ ہے, وقفے کے اس پر بات کو آگے بڑھائیں گے, کہیں جائیے گا مت. محبت وہی جو دل سے ہو, بات وہی جو دل سے کہی جائے, دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے, رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنا ہے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. ناظرین, آپ کا پھر سے استقبال آپ کے اپنے من پسند شو میں, جی ہاں, جو آپ کا فیوریٹ بریک فاسٹ شو ہے, نام ہے گڈ مارننگ جین کے. آج ہم بات کر رہے ہیں ہمارے خاص مہمان سے. خاص مہمان ہمارے آج بنے ہوئے ہیں ہمارے ساتھ پروفیسر منظور احمد شاہ صاحب, ڈائریکٹر انٹرنل کوالٹی ایشورنس, یونیورسٹی آف کشمیر. منظور صاحب, ہم بات کر رہے تھے نیک کی, جو ہمارے اب کشمیر یونیورسٹی کو A++ گریڈ ملا ہے ماشاءاللہ. تو یہ سبھی یونیورسٹیز کے لیے ممکن تو ہوتا نہیں ہے. نہیں. ہم جاننا چاہیں گے کہ کس طرح سے یہ جو ہے, یہ جو ہم نے حاصل کیا ہے. دیکھیے, اگر آپ انڈیا میں یونیورسٹیز کی تعداد دیکھیں گے تو مور دین 1000 یونیورسٹیز, 1000 سے زیادہ یونیورسٹیز ہیں, اور 10, 12 یا 13 کچھ یونیورسٹیز ہوں گی جو اس معیار, اس گریڈ پر آئی ہیں. بالکل. اس سے آپ کو خود اندازہ ہوگا کہ مطلب یہ اس کے کیا معنی ہیں. اور ایک بات مجھے بولتے ہوئے بڑی مسرت ہو رہی ہے, یہ جو A++ گریڈ ہے, اٹس ناٹ سم تھنگ جو اوور نائٹ ہمیں ملا. اس کے لیے ایک تگدو ہم نے کی ہے اوور دی پیریڈ آف ایئرس. تو آئی وڈ اپریشیٹ, میں ان لوگوں کا جنہوں نے اس بہت ہی عظیم ادارے کی سنگ بنیاد رکھی تھی, جو ویژنریز اس یونیورسٹیز میں رہے ہیں. تو آج مجھے لگتا ہے ان کی روح بھی خوش ہوئی ہوگی دیٹ وی ہیو بین ایبل ٹو کیری دس فارورڈ. اس وہ جو شمع انہوں نے جلائی تھی اس کو ہم نے روشن کیے رکھا اور اس کی روشنی میں اضافہ کرتے رہے. تو اس کا جو میں نے کہا کہ اٹ مینز اے لاٹ ان دی سینس کہ اگر آپ پہلے سائیکل سے 4th سائیکل کا سفر دیکھیں گے یونیورسٹی کا, جو نیک ایگریگیشن کا سفر ہے, وی ہیو گریجولی پروگریسڈ اوور دی پیریڈ آف ٹائم, رائٹ فرام سے B++ ٹو A+ اینڈ A++. ایک بات آپ سے شیئر کرتے ہوئے بہت ہی خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ یونیورسٹی جب A گریڈ سے A+ بنی, تب بھی مجھے یہ شرف حاصل رہا کہ میں ڈائریکٹر آف کوالٹی ایشورنس تھا. یہ ہماری ڈائریکٹریٹ سے ہی یہ ایکسرسائز اسٹیئر ہوتی ہے لارجلی. اور اس بار A+ سے A++ جو ہمارا سفر رہا, تو یہ میں اپنے آنریبل وائس چانسلر کا ایڈمنسٹریشن کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ مجھے یہ
ذمہ داری ملی اور دی ریپوز دیئر ٹرسٹ آن می. بالکل. تو اللہ کا بہت ہی کرم رہا کہ اب بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ اب ہم نے یہ دن دیکھا کہ دیٹ وی ہیو ٹیکن دس یونیورسٹی ٹو دی ٹاپ موسٹ لیول. بالکل. اور اس کے اب چیلنجز ہیں. جب آپ کی ایکریڈیٹیشن میں آپ کے اسٹیٹس میں اضافہ ہوتا ہے اور ایک اعلیٰ سے اعلیٰ مقام پہ آ جاتے ہیں تو آپ اس کوالٹی کو کیسے سسٹین کرتے ہیں اوور دی پیریڈ آف ٹائم. بالکل ٹھیک ہے. وہ اس چیلنج کے ہم بہت ہی سینسٹیو ہیں. وی آر ناٹ کمپلیسنٹ ان اینی کیس. آئی مین اس میں کوئی ہم بیسیکلی اس لحاظ سے یہ نہیں. اسکوپ بہت ہے ہمارے لیے بھی امپروومنٹ کا, بہت زیادہ اسکوپ ہے امپروومنٹ کا. تو میں آپ کو یہ ایک احساس ایکچولی دلانا چاہتا ہوں اس یونیورسٹی کی جو ایولیوشن کا. اب جب آپ دیکھتے ہیں نا کہ اس یونیورسٹی نے کن لوگوں کو پیدا کیا ہے, مطلب گیان پیٹھ ایوارڈی پروفیسر رحمان راہی سے لے کر کے جنہوں نے اس یونیورسٹی کا ترانہ لکھا, اور اب جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری یونیورسٹی سے جو ریسرچرز ہیں, میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو ریسرچ جو نیا ایکریڈیٹیشن ہے اس کی محرکات کیا رہے. مطلب کوالٹی آف ریسرچ کی میں بات کروں گا پہلے. یہ ایکچولی نیک کیا کرتا ہے کہ یہ دے ایسیس یو وتھ ریفرنس ٹو دی پریویس اسسمنٹ پیریڈ. جو ہمارے پچھلے 5 سال کا وقت تھا, اس 5 سال کی بنسبت ہم نے کتنی ترقی کی ہے اس والے وقت میں. تو ایک انڈیکس ہوتا ہے ریسرچ کوالٹی کا, گلوبلی بینچ مارک انڈیکس, اٹس کالڈ ایز ایچ انڈیکس, ہیرش انڈیکس. تو وی ہیو جمپڈ فرام 45 in the previous cycle to around 75 now, which means یہ بہت زیادہ جمپ ہوتا ہے. بالکل سے. اور یہ بات بھی نا بہت خوشی سے میں کہتا ہوں کہ ہماری یونیورسٹی کے جو پروفیسر صاحبان ہیں, جو ریسرچ اسکالرس ہیں, they publish in the journals in which any professor from Oxford, Harvard, Stanford or Cambridge publishes. اور کوالٹی آف جو ریسرچ پروجیکٹس دی گرانٹس جو ہم نے ابھی چلائے ہیں یونیورسٹی میں, بالکل وہ بہت ہی اعلیٰ معیار کے ہیں اور بہت ہی وی ہیو موبلائزڈ اے لاٹ آف گرانٹس اور دا کوالٹی آف انفراسٹرکچر. تو اس سارے کا جب آپ مجموعی طور دیکھتے ہیں کہ اس کا اثر کیا ہے, جو کوالٹی آف ریسرچ ہمارے بچے اب کر پاتے ہیں یونیورسٹی میں, جو کوالٹی آف ایجوکیشن ہم دے پا رہے ہیں یونیورسٹی میں, وہ بہت ہی اعلیٰ معیار کی مانی جاتی ہے. اس کے کچھ بہت ہی صاف شفاف انڈیکیٹرز ہیں. مطلب آپ دیکھیں گے کہ ہمارے بچے کشمیر میں, آپ کو پتہ ہی ہے کہ بچے باہر زیادہ نہیں جانا چاہتے. Now there is a trend that our students are going forward. I mean, میں اگر اپنی بات ہی کروں گا, میں small man in the university. Most of my students have attended the best possible labs across the world اپنی پی ایچ ڈی کے دوران. بہت ہی بڑی فیلوشپس ملی. ایسے بہت سارے لوگوں کے آپ دیکھیں گے کنٹریبیوشنس وہ اعلیٰ معیار کا ہے ہر لحاظ سے. سر یہ آپ سے جاننا چاہیں گے کہ نیک کا جو ایک گریڈ ہے اس سے ملنے کے پہلے کیا یونیورسٹی میں کوئی ٹیم وغیرہ کانسٹیٹیوٹ کی گئی تھی تاکہ وہ ڈپارٹمنٹس میں, ہر ایک ڈپارٹمنٹ میں جا کے سپرویژن کر سکے, انسپیکٹ کر سکے, بچوں کے ساتھ ان کا فیڈ بیک لے سکے کہ ٹیچنگ وغیرہ کیسی وہاں پہ ہو رہی ہے؟ جی, یہ آپ نے اچھا سوال پوچھا. جیسے میں نے کہا کہ یہ اوور نائٹ نہیں ہوتا ہے. جی, دس واز لاسٹ ایٹ لیسٹ 4 اور 3 years پریپریشن. تو پہلی بات میں بتا دوں, جو ہماری وائس چانسلر پروفیسر نیلوفر خان صاحبہ ہے, شی واز ویری پرٹیکولر اینڈ ویری میٹیکولسلی انوالوڈ پرسنلی ان دس. ہاں, ہر چیز کو وہ خود مانیٹر کرتی رہی. جو میں نے دیکھا کہ وائس چانسلرس اکثر بہت بزی رہتے ہیں, تو البت شی واز میکنگ اٹ شیور. 2 سال پہلے انفیکٹ 2023 میں ایک اسٹیئرنگ کمیٹی ہم نے بنائی, اور اسٹیئرنگ کمیٹی کے یہ جو 7 کرائیٹیریا ہیں, 7 چیئرپرسنس رہے. ہر ایک چیئرپرسن ایک کرائیٹیریا کو دیکھنے کے, اور ان کی براڈ بیسڈ کمیٹیز تھی. صرف نیک ہی مدعا مقصد نہیں تھا, میں آپ کو بتا دوں, کیونکہ جب آپ وہ جو پیرامیٹرز ہوتے ہیں جن کی بنیاد پر نیک ہوتا ہے, جب ان کو آپ بہت کریٹیکلی ایویلویٹ کرتے ہیں انسٹیٹیوشن کو اور اپنے آپ کو, تو ایویلویٹ کرتے کرتے بہت سی خامیاں بھی سامنے آتی ہیں, بہت سی کمزوریاں بھی آپ آئیڈینٹیفائی کر پاتے ہیں, اپنی اسٹرینگتھز بھی آف کورس آئیڈینٹیفائی کر پاتے ہیں. تو وہ میسو ایکسرسائز کے تھرو ایک پہلے یونیورسٹی کو ایک ایس ایس آر سبمٹ کرنا ہوتا ہے, سیلف اسٹڈی رپورٹ. وہ سیلف اسٹڈی رپورٹ اس اسٹیئرنگ کمیٹی کی مدد سے, جس میں بہت ہی قابل ہمارے لوگ انوالو تھے, تو یہ ہم نے ڈاکومنٹ سبمٹ کیا. یہ نیک کو سبمٹ کرنا پڑتا ہے, اور اس کے بعد نیک اس کو ایویلویٹ کرتی ہے.
And there is a process, they call it as data validation and verification process, DVV process. हर चीज को वो देखते हैं और they ask questions. मतलब 65 पैरामीटर्स अगर है, हमें 63 पैरामीटर्स मुझे याद है, उन्होंने बहुत सारे सवाल पूछे, एविडेंसेस मांगी, and they convinced themselves with every possible small evidence to basically before basically declaring this grade. तो उसके बाद जब ये SSR अप्रूव हुआ, उसके बाद 70% जो स्कोर होता है वो इसी बुनियाद पर होता है, SSR में हम कैसा बेसिकली फेस करते हैं. सो दैट्स नॉट बेस्ड ऑन द विजिट. उसके बाद 30% जो मार्क्स होते हैं वो जो NAAC पेयर टीम आपको विजिट करती है, 7 मेंबर टीम, तो दे बेसिकली वेरीफाई एवरीथिंग ऑन ग्राउंड, जो उन्होंने लिखा है वेदर इट इज एग्जिस्टिंग ऑन ग्राउंड और नॉट. तो ये बहुत ही अच्छी बात है. जब वो ये NAAC विजिट ऑलमोस्ट खत्म हो रहा था, तो ये जो चेयरपर्सन उसके है, कोइंसिडेंटली ही वाज आल्सो ए बॉटनिस्ट, तो वो कहने लगे कि आई वॉज रियली इम्प्रेस्ड, आई वॉज नॉट एक्सपेक्टिंग अ स्टेट यूनिवर्सिटी बी ऑफ दिस कैलिबर. तो मैं बहुत ही हैरान रहा. तो आई कुड टेल हिम दैट सर वी वर एबल टू शो यू ओनली द टिप ऑफ द आइसबर्ग. इसमें आप देखेंगे जो बेसिकली जो इसकी स्ट्रेंथ्स है वो इससे कहीं ज्यादा है. इस टाइम लिमिट में जो आपका 3 दिन का था वो बहुत ही कम आप देख पाए. तो इसलिए मैं आपको ये असल में मॉक विजिट्स इससे पहले हमने किए, हर डिपार्टमेंट में मॉक विजिट. हमारी डीन ऑफ एकेडमिक अफेयर्स, डीन ऑफ रिसर्च, कंट्रोल ऑफ एग्जामिनेशन, रजिस्ट्रार साहब और प्रोफेसर, सीनियर प्रोफेसर साहिबान, दे वर पार्ट ऑफ ऑल दीज एक्सरसाइजेज. तो हर डिपार्टमेंट को हमने मॉक विजिट किया, हर हेड्स साहिबान की प्रेजेंटेशन को खुद देखा, एंड वी डिड नॉट लीव एनी स्टोन अनटर्न टू मेक श्योर दैट वी डोंट मिस ऑन एनी अकाउंट. तो अल्लाह का करम है, तो उनका ये अल्लाह का भी रहा. तो it ultimately culminated into something really good. माशाल्लाह. हमारी तरफ से तो पहले बहुत बहुत मुबारक इस अचीवमेंट के लिए. सबको मुबारक है. ये एक कौमी हर किसी के लिए मुबारक की बात है ये. आपसे जानना चाहेंगे, आपने शुरुआत में बात छेड़ी थी कि जब आप ये लेवल, कोई भी लेवल अचीव कर लेते हैं, फिर उस लेवल को अचीव करने के बाद आपको सस्टेन भी करना होता है और कोशिश करनी होती है कि इसको सस्टेन करने के बाद इसके अगले कदम की ओर बढ़े. तो किस तरह से आप कश्मीर यूनिवर्सिटी इसको सस्टेन करेगी और आगे का क्या? I mean, that is the $1 billion question actually. एक ब्लूप्रिंट हम तैयार कर रहे हैं एक्चुअली नाउ फॉर नेक्स्ट 7 years. नॉट ओनली 7 years, एक हमारा विजन है जो हम मैच कर रहे हैं विद नेशनल 2047 पे जो विकसित भारत का विजन है. So by 2047 I must tell you when India would be marking its centenary, we as the institution will be also अपने हम 100 साल उस टाइम मना रहे होंगे. तो हम इस वक्त ये सोच रहे हैं कि उस वक्त तक हम इस इंस्टीट्यूशन को कहां तक बेसिकली ले जा रहे हैं. हम लॉन्ग टर्म में बेसिकली इसकी प्लानिंग ये आप कर रहे हैं. इस वक्त चूंकि हमारी एक्रेडिटेशन 7 साल के लिए है, बट वी हैव ए शॉर्ट टर्म, मिड टर्म एंड लॉन्ग टर्म प्लान इन प्लेस. And based on the weaknesses that have been identified by NAAC or that have been identified by our team, based on the strengths of course that we have, and NAAC team एक SWOT analysis करती है, strengths, weaknesses और opportunities को भी वो identify करती है. They have identified some opportunities. तो उन opportunities को हम देख रहे हैं और कुछ recommendations भी उनकी है. तो इस सारे मामले को देख करके जो हमारा सफर आगे रहेगा इंशाल्लाह बहुत ही कैलकुलेटेड रहेगा. समाज की जो जरूरियात हैं, जो एक्सपेक्टेशंस हैं इस यूनिवर्सिटी से, उनको देखते हुए रहेगा. वी विल बी कमिटेड टू एंड कनेक्टेड टू द सोसाइटी ऑफ कोर्स एंड द सोसाइटल नीड्स एंड द स्टेक होल्डर्स. So we have a plan, strategic plan in place for that, and we are revisiting it time and again, and that's how we are going forward. प्रोफेसर साहब, इस पे और भी कुछ सवाल हैं जो मेरे जहन में भी हैं जो मैं पूछना चाहूँगा, लेकिन यहाँ नाज़रीन मोहतरम आपको बताना चाहेंगे कि जैसे कि हम देखते हैं, जैसा कि हमने शुरुआत में भी कहा कि स्किल होना बहुत ज़रूरी है. जहाँ एक तरफ आज हमारी यूथ पढ़ाई में बहुत आगे निकल गई है, बहुत आगे कर रही हैं, बहुत अच्छा कर रही हैं, वहीं कहीं ना कहीं बहुत सारी यूथ हमारी ऐसी है जिनको मौसीकी का बड़ा शौक रहता है. और हम सब लोग जानते हैं कि मौसीकी के लिए हमारे दूरदर्शन की तरफ से एक बहुत ही शानदार सा प्रोग्राम है जिसका नाम है सिंगिंग सुपरस्टार्स, और इसे देखने के लिए आप हमेशा तैयार होते हैं. और हमारी जो यूथ है उनका पोटेंशियल, उनकी जो काबिलियत है इस मौसीकी के फील्ड में, वो भी हमें पता चलती है, और वो यहाँ से इस प्लेटफॉर्म से आगे बढ़ सकते हैं और नेशनल प्लेटफॉर्म तक पहुँच सकते हैं. तो कोशिश हमेशा दूरदर्शन की यही रही है कि यूथ की आप हैंड होल्डिंग करें, उन्हें प्लेटफॉर्म पर प्रोवाइड करें, और हमेशा से करती आई है और आगे भी करती रही. आइए पहले रुकते हैं यहाँ एक छोटे से वक्फे के लिए और देखते हैं ये हमारा प्यारा सा
सिंगिंग सुपरस्टार्स का प्रोमो। तो नाज़रीन, ये जो प्रोग्राम है जिसका आपको बेसब्री से इंतज़ार है, ये हमारी यूथ का जो यूथ की जो काबिलियत है वो आप तक लाएगी और यहाँ से ही हमारी यूथ आगे निकल सकती है। तो आज हम बात कर रहे हैं हमारे ख़ास मेहमान से। हमारे ख़ास मेहमान प्रोफेसर मंजूर अहमद शाह साहब, डायरेक्टर डीका यानी डायरेक्टर इंटरनल क्वालिटी एश्योरेंस, यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर। प्रोफेसर साहब, हम बात कर रहे थे कि ये जो अब हमें 7 साल के लिए एक्रेडिटेशन मिला है ये नैक का, और 7 साल तक हम A++ कहलाएंगे। यहाँ सस्टेन करने के लिए आपने स्ट्रेटजी प्लान की है। आजकल का जो दौर है, आजकल का जो वक्त है, यहाँ पर अब नई चीज़ें इंट्रोड्यूस हो रही हैं, नए सब्जेक्ट्स, नई स्ट्रीम्स, नई चाहतें, नई पसंद हमारी यूथ की। यूथ आज कुछ नया चाहता है, तो कैसे कश्मीर यूनिवर्सिटी इन चीज़ों को एड्रेस कर रही है? ये बहुत ही अहम सवाल है। मतलब इन ऑर्डर टू बी रेलिवेंट, आजकल के जो तकाजे हैं, यूनिवर्सिटी को बदलना है और बदलना पड़ेगा जहां तक इसकी डिस्कोर्स का ताल्लुक है, जो एकेडमिक डिस्कोर्स का ताल्लुक है, द वे वी डिलीवर द एकेडमिक डिस्कोर्स। एंड यूनिवर्सिटी इज वेरी सेंसिटिव टू इट। मतलब यूनिवर्सिटी इसमें बहुत ही हसास है और समझती है कि अब वो वक्त नहीं रहा कि जब हम बच्चों को पढ़ाते थे फॉर मास्टर्स, डिग्रियां पास करवाती थी और फिर वो कुछ ना कुछ नौकरियां और कुछ ना कुछ काम कर ही देते थे। नाउ दोज गवर्नमेंट जॉब्स आर नॉट देयर, वो है नहीं। और इसीलिए जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का आपने देखा है ओवर द पीरियड ऑफ टाइम, ये जो फोकस रहा है स्किल बिल्डिंग पे, स्किल एनहांसमेंट पे, बच्चों को हम कैसे क्रिएटिव और इनोवेटिव बनाएंगे, सो दैट वो अपने आप को ही नहीं बल्कि जो बाकी लोग हैं उनको भी उनके रोजगार का एक सबब बने। तो उस इन नए चैलेंजेस को, फॉर एग्जांपल आज मैं आपको बता दूं, वी आर नाउ, ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का दौर है जी, उसका पार्ट है। टेक्नोलॉजिकल डिसरप्शंस बहुत हो रही है। तो इसको समझते हुए यूनिवर्सिटी ने रिसेंटली, अभी लास्ट ईयर ही एक कोर्स इंट्रोड्यूस किया, उसकी एडमिशंस भी हो गए लास्ट ईयर, वो भी दूसरा एडमिशन भी हो रहा है बैच का। दैट इज artificial intelligence and the data sciences. Okay. I mean, this is, for example, one thing. For example, philosophy was not there, but philosophy, archaeology, these are the new, for example, disciplines that we have introduced over the period of time. लेकिन अब जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जिसकी आपने जिक्र पहले की, उसके कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखेंगे, एक बच्चे को एक अब वो उस कैद में नहीं है कि भाई आपको ये सब्जेक्ट्स ही पढ़ने हैं। दिस पॉलिसी गिव्स अ स्टूडेंट अ फ्रीडम टू काइंड ऑफ अपने वो अपनी बास्केट खुद सजा सकता है, अपनी बास्केट खुद सजा सकता है। एब्सोल्युटली। तो डिजाइन योर डिग्री इज वन ऑफ द प्रोग्राम जो यूनिवर्सिटी ने चलाया, जिसमें बच्चा एग्जैक्टली द वे ही वांट्स टू ग्रो अप, the way he wants to realize his potential, creative potential, he has all those options in the basket. वो basket में जो भी चाहेगा अपनी मर्जी का रख सकता है। and university will ensure to basically provide the best possible mentorship facilities, exposure to the students in those areas. उसके अलावा जो मैं आप जो मुझे खुशी होगी वो बात भी कहते हुए, जब हम A से A+ हुए, एक स्पेशल ग्रांट यूनिवर्सिटी को मिला 50 करोड़ का अंडर रूसा 2.0, और कोइंसिडेंटली सिंस आई वाज देयर, तो आई एम कोऑर्डिनेटिंग दैट ग्रांट आल्सो फॉर लास्ट फ्यू इयर्स नाउ। उस ग्रांट के थ्रू हमने एक सेंटर ऑफ इनोवेशन एंड इंक्यूबेशन क्रिएट किया, और बेसिकली एक IT पार्क और प्लस वो जो बाकी स्किल बिल्डिंग के प्रोग्राम्स, इन एडिशन टू मेनी रिसर्च प्रोजेक्ट्स जो डिपार्टमेंट में चलते हैं, तो उनके थ्रू जो टिंकरिंग लैब्स हमने एस्टेब्लिश की, हम बच्चों को अब प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करते हैं कि दैट दे हैव ऑल द टूल्स अवेलेबल, resources, all the resources available, एक परफेक्ट एम्बियंस है, दे कम एंड जस्ट प्ले विद द टूल्स द वे दे वांट, कोई भी प्रोटोटाइप बनाने के लिए। और जहां पे हमें लगता है कि इसको अब प्रोटोटाइप ये बना सकता है, इट के गो फॉरवर्ड, तो उसमें एग्जैक्टली उसको उसी हिसाब से मेंटरशिप
provide करवा देते हैं. So an innovation ecosystem is now coming up in the university that way. तो ये बेसिकली कुछ नए कोर्सेज हैं जो यूनिवर्सिटी और भी बहुत सारी कोर्सेज हैं जो अंडर वे है. तो इस चैलेंज को समझते हुए कि जो यूनिवर्सिटी है ये आजकल के कॉन्टेक्स्ट में समाज के लिए, अपने बच्चों के लिए, स्टूडेंट्स के लिए रेलेवेंट रहे. बहुत बहुत शुक्रिया इस पर बात करने के लिए. यहाँ पर और भी सवाल हैं जो हम पूछेंगे, लेकिन यहाँ वक्त तो चला है एक वक्फे का. एक मुख्तसर सा वक्फा लेंगे. नाज़रीन कहीं जाइएगा मत, बात को आगे बढ़ाएंगे प्रोफेसर साहब के साथ. मोहब्बत वही जो दिल से हो, बात वही जो दिल से कही जाए. दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से. खाइबर सीमेंट दिल से बनाओ. इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए. दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से. खाइबर सीमेंट दिल से बनाओ. इस मुख्तसर से वक्फे के बाद आपका फिर से इस्तकबाल आपके अपने मनपसंद ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग जे&के में. बात हो रही है प्रोफेसर मंजूर अहमद शाह साहब से, जो कि डायरेक्टर हैं, जी हाँ, डीका के. उनसे बात कर रहे हैं. प्रोफेसर साहब, आजकल हम देख रहे हैं मुल्क में, जैसा कि आपने शुरुआत में ही कहा, कि 1000 से ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ हैं. इन यूनिवर्सिटीज़ के साथ एक लेजानिंग बना के रखना, इन यूनिवर्सिटी के साथ एक कनेक्शन में रहना, वहाँ नया क्या हो रहा है वो लेकर आना, हमारे पास जो एजुकेशन है वो अगर वो चाहते हैं हमारे से लेना, वो बांटना, कैसे कुछ कर रहे हैं इस पे? आजकल के दौर में जब तक आप कोलैबोरेशन में काम नहीं करेंगे, कोऑपरेशन में काम नहीं करेंगे, तो आप कंपटीशन में आ जाएंगे जी. सो इट्स फॉर यू टू चूज व्हाट यू वांट. तो यूनिवर्सिटी का जहां तक ताल्लुक है, यूनिवर्सिटी इज नाउ वर्किंग इन कोलैबोरेटिव मोड. इसको मैं सब्सटेंशिएट इस बात से करूंगा कि अगर आप देखेंगे हमारे जो रिसर्च प्रोजेक्ट्स हैं, बहुत सारे रिसर्च प्रोजेक्ट्स जो हम चला रहे हैं यूनिवर्सिटी में, दे आर इन कोलैबोरेशन विद बेस्ट पॉसिबल इंस्टीट्यूशंस ऑफ द कंट्री. IITs के साथ है. फॉर एग्जांपल मैं अपनी बात करूंगा, एक अभी प्रोजेक्ट चला रहे हैं जिसमें 3 IITs इन्वॉल्व हैं और बाकी इंस्टीट्यूशंस ऑफ इमिनेंस. लाइकवाइज नॉट नेशनली, इंटरनेशनली वी आर ऑल्सो वेरी मच कनेक्टेड. मतलब 3 जो है मेजर इंटरनेशनल प्रोजेक्ट्स मैंने खुद चलाए और हमारे जो अदर कोलीग्स हैं बाकी डिपार्टमेंट्स हैं उन्होंने भी चलाए. इंडो US, इंडो जर्मन एंड इंडो कैनेडियन प्रोजेक्ट, मतलब जो मैंने चलाए. और आप देखेंगे उन प्रोजेक्ट्स की वसातत से जो स्टूडेंट्स का एक्सचेंज बाहर की यूनिवर्सिटी से हुआ, जो फैकल्टी का एक्सचेंज हुआ, और जो एडमिनिस्ट्रेशन का, वाइस चांसलर को भी उन प्रोजेक्ट्स में मौका मिला उस US जाने का. और वहाँ के जो वाइस चांसलर ऑफ रिसर्च है, their dean of letters, their director of restoration ecology, who was my collaborator in the project, he came along with the students. तो nationally as well as internationally we are connected. और जो अगर हमारा कोलैबोरेशन नेटवर्क है, मैं अगर आप ग्लोबल मैप पे देखेंगे, वो इंस्टीट्यूशंस जहाँ पे हमारे कोलैबोरेशंस है, in terms of joint projects, in terms of joint research publications, in terms of joint field studies, joint other studies. So it is impressive. और इसी के थ्रू मतलब मुझे लगता है, जब मैं सोचता हूं कि हम इस मेयार पे कैसे पहुंचे, इसका बहुत ही अहम रोल रहा जो हमारी यूनिवर्सिटी का कनेक्शन बाकी यूनिवर्सिटीज के साथ अक्रॉस द कंट्री एंड आउटसाइड द कंट्री ग्लोबली रहा. जो बेस्ट प्रैक्टिसेस मिली, जो देखा, एक्सपोजर मिला, उनसे एक अलग बेंचमार्क आप अपने लिए सेट करते हैं. जैसे मैंने कहा कि अभी जो NAAC के चेयरमैन साहब हैं, उसने कहा कि आई वॉज नॉट एक्सपेक्टिंग ए स्टेट यूनिवर्सिटी टू बी डूइंग दिस ग्रेट, and it was different, real kind of a surprise for him. तो ये इन कोलैबोरेशंस की माध्यम से आपका बेसिकली जो फायदा हो रहा है. और यूनिवर्सिटी कोलैबोरेशंस में अगर आप देखेंगे हमारी जो फंक्शनल MOUs है, कितने इंस्टीट्यूशंस के साथ हैं और कितने एक्टिव है वो MOUs, और यूनिवर्सिटी इस डायरेक्शन में बहुत ही एक फोकस्ड वे में काम कर रही है. So there's a lot of a connection across, or we learn from the best practices of in the other institutions that help you learning a great deal. और मैं आपको बता दूं, जब हमारे बच्चे जाते हैं किसी और मुल्क में, ये बहुत पहले की बात है, हमारी स्टूडेंट एक थी, जब उसको कनाडा जाने का एक अपॉर्चुनिटी मिली, तो मैंने उससे कहा, तो गर्भ से पहले इजाजत ले रहा, यहाँ पे वो इश्यूज रहते, लेकिन जब वो गई, कहते हैं कि रात के 12 बजे when I was landing on the airport, I was all in tears कि मैं किस दुनिया के कोने में आई. But after completing that 6 months probably there, when she came back, she said that
I mean, this was a life-transforming experience, and she became a brand ambassador for rest of the students. اور آپ دیکھیں کہ آج کل بچے بہت ہی motivated رہتے ہیں, بہت ہی excited رہتے ہیں to move across. So these are the learnings that basically happen because of these cooperations and the collaborations. سر, اگر ہم ابھی نیو ایجوکیشن پالیسی کے حوالے سے بات کرتے ہیں, وہ زیادہ تر فوکس کرتا ہے کوالٹی ایجوکیشن کے اوپر, اور چونکہ آپ ابھی فرما رہے تھے کہ وائس چانسلر صاحبہ بھی کچھ سال پہلے, اور آپ نے بھی کئی ساری انٹرنیشنل کنٹریز کا وزٹ کیا ہوگا, تو ظاہر ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہاں پہ کس طرح سے پڑھایا جاتا ہے. تو ہمیں بتائے گا کہ وہاں کا جو ایجوکیشن سسٹم ہے اور ہمارے یہاں, اس میں کیا آپ کو پوائنٹس کمپیرزن کے لگ رہے ہیں, اور کیا چیلنجز ہیں ہمارے سامنے ابھی جن پہ ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے؟ آپ نے میری دل کی تار کو چھیڑا اس سوال کو پوچھتے. میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں. جب ہم اس انڈو یو ایس پروجیکٹ میں ادھر یو ایس میں گئے, یونیورسٹی آف مونٹانا میں گئے, ہمارے وائس چانسلر صاحب بھی ساتھ تھے, ہمارے اور لوگ بھی تھے. وہاں ایک ڈپارٹمنٹ تھا, ڈپارٹمنٹ آف انوائرمنٹل انجینئرنگ. جب آپ جاتے ہیں اور آپ کو وہ جو ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ ہے, ہی یوزڈ ٹو انٹروڈیوس یو ٹو دی فیکلٹیز. تو جب آپ کسی سے بھی بات میں, تو وہ آپ کے ساتھ ہاتھ ملائیں گے, وہ بولیں گے بھائی آئی ایم پروفیسر اسٹیون, آئی ایم اے پرابلم سالور فار دس پرابلم. وی ہیڈ اے پرابلم آف سی فار ایگزامپل لیک کنٹمنیشن اینڈ آئی ہیو سالو دیٹ. دوسرے کے پاس گئے, اس نے کہا کہ وی ہیڈ این ایشو ود دی سارٹ آف برڈ فیڈنگ اینڈ سم تھنگ ایشو, وی ہیو سالو دیٹ. سو ایوری پروفیسر وڈ انٹروڈیوس ہمسیلف by virtue of a problem that he has solved or he is part of the solution, isn't it? تو وہ ایک لرننگ بیسکلی ہے ایکچولی. ہمارے یہاں جب ایک کلچر ہے کہ جب فار ایگزامپل آپ جاب میں آ جاتے ہیں, آپ سمجھتے ہیں شاید اب مجھے جاب مل گیا, ویلیو ایڈیشن کی کوئی ضرورت نہیں رہتی ہے. لیکن وہ زمانہ بدل گیا. اب وقت یہ ہے کہ دیٹ آئی ایز اے پروفیسر وڈ بی irrelevant if myself or my student کوئی ایسی پرابلم کا پرسو نہیں کرتے ہیں, اس کو حل کرنے کی تقدر نہیں کرتے ہیں, وچ بیسکلی اسٹیئرس بفور آور آئیز, جو ہماری سماج کے لیے, جو ہماری امیجیٹ سوسائٹی کے لیے بہت ایشوز رہتے ہیں. آپ دیکھ لیجیے, اگر آپ ارد گرد دیکھیں گے, آپ نے ابھی پلاسٹک پولوشن کی بات کی آغاز میں. مائکرو پلاسٹکس بہت ہی سیریس ایشو ہے, اور مجھے کہتے ہوئے آپ کو بہت خوشی ہو رہی ہے کہ ہماری یونیورسٹی میں ایک بہت ہی اہم پروجیکٹ اس پہ چل رہا ہے. تو کلائمیٹ چینج ہے. مطلب یہ میں آپ کو بتا دوں, ابھی اس نیک کی ایکسرسائز کے دوران میں جب ان نیک ٹیم نے دیکھا کہ ہمارا جو کنٹریبیوشن ہے, بیکاز ایک بیسٹ پریکٹس اور ایک ایریا آف ڈسٹنکٹیونیس جس کو آپ کہتے ہیں, ہم نے ریفلیکٹ کیا تھا دیٹ وی آر این ہمالین اسٹیٹ, اینڈ بینگ این ہمالین پلیس وی آر vulnerable to the climate change and it impacts our biodiversity. So if you look at the contribution that university has made in this direction, it is really immense. So we have been given, for example, two centers of excellence in the university, one by the UGC and another by the DST. ایک ہمالین بایوڈائیورسٹی پہ ہے اور دوسرا گلیشیولوجی پہ ہے. تو یہ بیسکلی اصل میں آپ کو یہ میں کہہ رہا ہوں کہ there is a lot of learning that happens through this, and we need to kind of reinvent ourselves, rethink our strategies and introduce ourselves to the rest of the society in terms of what we are doing precisely for the society, how we make ourselves relevant. اور وقت آج آیا ہے جو آپ نے اسکل بلڈنگ کی بات کی اور ہم نے کی, مطلب آئی تھنک دس لرننگ اپروچ ایز پر دی NEP 2020 آلسو ہیز ٹو بی, وی ہیو ٹو ایکسپوز اسٹوڈنٹس ٹو دی پرابلمس دیٹ ایگزسٹ اراؤنڈ, اینڈ جسٹ مینٹر دیم, گائڈ دیم, دیٹ ہاؤ دے کین بیکم بیسکلی پارٹ آف دا سولوشن تھرو دیئر انوویٹو تھنکنگ, دیئر کریٹو تھنکنگ, اینڈ دیٹ از ویئر ایکچولی اے لاٹ آف ڈسکشن از ہیپننگ. اینڈ آئی ایم شیور دیٹ ان نیکسٹ فیو ایئرس the scenario of education and the discourse جو یونیورسٹی پرووائڈ کر رہی ہے, it will be very different, inshallah, and hopefully more relevant to the societal and other stakeholder expectations. ہمیں بھی امید ہے اس بات کی. اور آپ نے جو بات چھیڑی کہ آپ نے US جا کر دیکھا کہ وہاں جس بھی شخص سے آپ ملے, انہوں نے اپنے آپ کو انٹروڈیوس کیا کہ میرا نام یہ ہے اور میں نے اس پرابلم کا سولوشن دیا. یہ چیز جب آپ نے محسوس کی کہ ایسا کام ہو رہا ہے, آپ جب واپس آئے تو کیا آپ کو موقع ملا اس چیز کو کہیں انٹروڈیوس کرنے کے لیے, اپنے اسٹوڈنٹس کو یہ چیز سمجھانے کے لیے, ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کرنے کے لیے کہ ہمیں پرابلمس کے سولوشن ڈھونڈنے ہیں, صرف سرکاری نوکری نہیں ڈھونڈنی؟ ہاں بالکل. میں نے اس کی شروعات میں نے اپنے آپ سے کی, میں آپ کو پہلے بتا دوں. ایز اے سیٹ آئی ایم اے باٹنسٹ, تو ہم پلانٹ انویژنس پہ کام کرتے ہیں. جو پلانٹس ہمارے یہاں پہ اپنے نہیں ہیں, جو کسی اور یورپ سے آئے ہیں, نارتھ امریکہ سے آئے ہیں,
इंट्रोड्यूस हुए हैं, चाहे इंटेंशनली और अनइंटेंशनली, बट दे हैव क्रिएटेड हैवक, क्योंकि ये इन्वेडर्स they spread at the cost of native species, and they have huge, this is the second largest threat to the biodiversity after the habitat loss. तो हमने बहुत ही क्वालिटी का बेसिक रिसर्च इस पे किया हुआ था, आई मीन ऑफ द इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स पब्लिश्ड इन द हाईएस्ट रेप्यूटेबल जर्नल्स. लेकिन मैंने कहा कि ठीक है, इट इज फाइन, वी हैव क्रिएटेड दिस नॉलेज, न्यू नॉलेज, इट्स अ कंट्रीब्यूशन, बट what do we do in terms of becoming a part of the solution, इनको मैनेज करने के लिए इन प्लांट स्पीशीज को. तो हमने क्या किया कि हमने एक प्रोजेक्ट लिखा, तो डीबीटी ने उस प्रोजेक्ट को सैंक्शन किया. एक्चुअली दैट वाज सैंक्शन अंडर वो जो हिमालयन बायो रिसोर्स मिशन, उसमें भी डीबीटी में मैं इन्वॉल्व रहा कि एक कॉन्सेप्ट नोट बनाने में भी. तो हमने ये कहा कि इन इन्वेसिव स्पीशीज को यूज करके हम कौन से वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स बना सकते हैं. और खुशी है मुझे आपके साथ ये शेयर करते हुए कि बहुत ही अच्छे इंसाइट्स हमें मिले. जो फॉर एग्जांपल जो स्पीशीज हमारे यहाँ लेक्स में, वेटलैंड्स में, जो आप देखेंगे रोड्स पे बहुत ज्यादा फैली हुई है, विच इज अ जीरो इन्वेस्टमेंट बायोमास, आपको लगता है इसकी कोई वैल्यू नहीं है. वी हैव फिगर्ड आउट कि यू कैन मेक हाई क्वालिटी वैक्स फॉर एग्जांपल फ्रॉम इट, विद द हाई क्वालिटी पेपर फ्रॉम इट. और अगर ये और बहुत सारी और चीजें हैं जो क्राफ्ट्स, मेनी क्राफ्ट्स बेसिकली यू कैन मेक यूजिंग दीज इन्वेसिव स्पीशीज. तो हमने इस प्रॉब्लम का एक यूटिलाइजेशन बेस्ड सोल्यूशन है, मैनेजमेंट सोल्यूशन है, वो बेसिकली निकालने की कोशिश की. और ऐसे ही बहुत सारे लोग हैं जो हमारे बेसिकली अदर डिपार्टमेंट्स में काम करते हैं. फॉर एग्जांपल ग्लेशियर रिट्रीट इशू है, उनको हम बेसिकली कैसे कंजर्व करेंगे. ऐसे हमारे जो फिश रिसोर्सेज है, इनके लिए वो कैसे हम इनोवेटिव मील्स बनाते हैं फॉर दैट मैटर. और बहुत सारे और जो टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशंस है. तो इन डायरेक्शंस में काम हो रहा है और मुझे लगता है आगे इंशाल्लाह और चलता रहेगा. बहुत खूब. आपने जो बात छेड़ी कि आपने वेस्ट टू वंडर की बात की, इस पर हम थोड़ा और भी आपसे बात करेंगे, लेकिन नाज़रीन मोहतरम यहां रुकना पड़ेगा एक और छोटे से वक्फे के लिए. वक्फा छोटा सा है, मुख्तसर सा है, कहीं जाइएगा मत. क्या आपको पता है आप अपनी सालाना बिजली बिल को 0 बना सकते हैं? पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली स्कीम जेएनके के आवाम को अब सोलर रूफटॉप्स मुहैया करवा रही है 65% तक की सब्सिडी के साथ. आप हमारे रजिस्टर्ड वेंडर्स के जरिए अपने घर में सोलर सिस्टम लगवा सकते हैं और अपने बिजली बिल को काफी हद तक घटा सकते हैं. मेरा नाम मोहम्मद शफी कंद है. मैंने 6 किलोवाट का ये सोलर ऑनर लगवाया. मुझे काफी सहूलियत हो गई, बिल भी कम आने लगी. इसका जो कास्ट है 3,08,000. उसमें सेंटर की तरफ से आती है 80,500 रुपीज की सब्सिडी, वो मुझे मिल गई है. ऑन ग्रिड में क्या फायदा है, उसमें अगर आप जो भी जनरेट करेंगे, अगर आप वो यूज नहीं कर रहे हैं, वो ग्रिड को जाएगा, आपको वो काउंट होगा एज एक्सपोर्ट एनर्जी और आपको इंसेंटिवाइज किया जाएगा. मतलब आप समर्स में जो यूनिट्स ग्रिड को दे रहे हैं वो आपके क्रेडिट्स में स्टोर होंगे और विंटर्स में आपकी यूसेज को यही क्रेडिट यूनिट्स कॉम्पनसेट करेंगे, जिससे आपका बिल बहुत ही कम हो जाएगा. अगर एक नॉर्मल कंज्यूमर लेंगे, ठीक है ना, जिसकी बिल तकरीबन 3,000 रुपए आती है महीने की, अगर वो 5 किलोवाट सोलर जो रूफटॉप लगाएगा, उसकी बिल ज्यादा से ज्यादा 15, 20, 25 या 30 रुपए आएगी. आप इस फैसिलिटी को आसानी से फाइनेंस करवा सकते हैं. सरकार ने तो ऑलरेडी 2 करोड़ 84 लाख रुपए की सब्सिडी कस्टमर्स को रिलीज कर दी है. इस स्कीम का फायदा लेने के लिए www.pmsuryagar.gov.in पे रजिस्टर करें और KPDCL के चुने हुए वेंडर्स से ही सोलर रूफटॉप्स लगवाएं. जल्दी कीजिए, ये स्कीम कुछ ही वक्त के लिए दस्तयाब है. ब्रॉट टू यू बाय कश्मीर पावर डिस्ट्रीब्यूशन कॉर्पोरेशन लिमिटेड. दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए. दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से. खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ. नाज़रीन, वक्फे के बाद आपका एक बार फिर इस्तकबाल आपके अपने मनपसंद ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग जेएनके में. हम बात कर रहे हैं प्रोफेसर मंजूर अहमद शाह साहब से, जो कि डायरेक्टर हैं डीका के. आइए उनसे जानते हैं कि ये जो बात आपने छेड़ी कि वेस्ट टू वंडर की जो आपने बात की, ये वेस्ट टू वंडर में आपने कहा कि वैक्स बनाया जा सकता है, पेपर बनाया जा सकता है. क्या आपने इसमें यूथ को या अपने स्टूडेंट्स को इन्वॉल्व किया कि वो इस चीज को आगे लेके चलें, या कहीं पर ये चीज अब प्रोफेशनली हो रहा है या इसका पेटेंट कहीं पर हुआ, इसके बारे में थोड़ा कुछ बताएं. हाँ, जहां तक वेस्ट टू वेल्थ और वेस्ट टू वंडर की बात आपने की, अगर आप देखेंगे जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम हमें स्टेयर करती है हर स्ट्रीट पे बाहर, यही वेस्ट है. मोहल्ले की बात करें आप, हर गली की बात करें या शहर की बात करें, तो
سب سے بڑی جو انوویشن آپ کر سکتے ہیں مجھے لگتا ہے اس کے مینجمنٹ کے لیے، ہاؤ اسمارٹ مینجمنٹ وی کین ڈو ود دس ویسٹ. یہ ویسٹ صرف ایک تو ہے جو باہر ہم سڑکوں پہ کچرا دیکھتے ہیں، ایک یہ ویسٹ ہے، اور دوسرا ویسٹ ہے جو ہم جیسے میں نے کہا کہ یہ انویسو اسپیشیز، بالکل، جو اپیرنٹلی لگتا ہے کہ دس از آف نو یوز، تو اس کا بیسکلی ہم کیا کرتے ہیں. جہاں تک آپ نے بات چھیڑی کہ یوتھ کو ہم کیسے انگیج کرتے ہیں، اس کے لیے پہلی بات جو پروجیکٹ کی ہم نے بات کی تو وہ بچے وہ اس میں اسٹوڈنٹس سے ایکچولی کام کرتے ہیں، اور جو پروجیکٹ کی میں نے بات کی یہ ہم کولیبریشن میں کرتے ہیں ود دی انسٹیٹیوٹ آف NIT سری نگر، اینڈ دیر از آلسو اے ٹری اشوکا ٹرسٹ فار ایکالوجی اینڈ انوائرمنٹ، ایک بینگلور بیسڈ آرگنائزیشن، ان کا اے ٹری اسکیم کا ایک یہ ڈپارٹمنٹ یہ ہے آف شوٹ ہے، سو ان دیئر کولیبریشن. تو اس میں بہت ایک بچوں کی ایک ٹیم بنی ہے جو وہاں کے جو انویسو اسپیشیز ہے اور جو ہمارے یہاں کے انویسو اسپیشیز NIT کے اسٹوڈنٹس ہیں، یونیورسٹی آف کشمیر کے اسٹوڈنٹس ہیں. تو اس پہ اسٹوڈنٹس کی انگیجمنٹ تو ایک تو اس لحاظ پہ ہے، دوسرا اس لحاظ پہ کہ جو سالڈ ویسٹ فار ایگزامپل ہمارا یہاں پہ ہے، ہمارا جو ڈپارٹمنٹ آف انوائرمنٹ سائنسز ہے، ٹھیک ہے، تو دے آر رننگ اے پروجیکٹ ان وچ وہ جو ابھی انوائرمنٹل ویک چلا یونیورسٹی، آپ نے وہ دیکھا ہوگا، یہی مائکرو پلاسٹک سے لے کر کے باقی چیزوں کی، مطلب اس میں آپ دیکھ لیجیے یونیورسٹی کا رول میں آپ کو پریسائزلی بولتا ہوں کہاں پہ یوتھ کو انگیج کرنے کا ہے. مطلب ہم بچوں کو بولتے ہیں کہ بھائی دیز آر دی پرابلمس، فار ایگزامپل دس پلاسٹک از دا پرابلم، ہاؤ ڈو وی، ایک یہ ہے کہ ہم آلٹرنیٹیو، ایک تو ہے ہم اسٹاپ کریں گے تو اسٹاپ ہوتا نہیں ہے، بہت ساری مہمیں چلی ہوا نہیں، اس کو مینج کرنا ہے، اس کو مینج کرنا ہے. اب یہ سوال یہ ہے کہ if you develop a consortium of the microbes or the bacteria for instance who are plastic eating bacteria, and basically جہاں پہ بھی پلاسٹک پولوشن ہے you allow those bacteria to grow، اس کو آپ بولتے ہیں بایو ریمیڈیشن، ٹھیک ہے. تو دس بایو ریمیڈیشن has worked wonders. اگر آپ ہسٹری میں بھی دیکھیں گے بہت بڑے آئل سپلز ہوئے تھے الاسکا بے میں یا کہیں اور جگہوں پہ، جہاں پہ وہ چکر باٹی نے وہ ایک سیڈوموناس کی ایک اسٹرین لگائی، سارا آئل سپل اس نے ختم کر دیا، آئل ایٹنگ بیکٹیریا. بالکل. So likewise there are now polythene eating bacteria that are being worked upon. بالکل. Likewise جو ہم ابھی میں آپ کو بتا رہا ہوں جو ہماری ڈپارٹمنٹ کا کنٹریبیوشن اس میں رہا، ہم نے بہت سارے پلانٹس کو آئیڈینٹیفائی کیا جو ریمیڈیٹ کرتے ہیں ان پولوٹنٹس کو. جب ہماری واٹر باڈیز میں پولوشن ہوتا ہے اس کو ہیوی میٹلز ہوتے ہیں یا باقی ٹاکسک سبسٹنس ہوتے ہیں ان کو ریمیڈیٹ کرتے ہیں تھرو رائزو فلٹریشن، تھرو فوٹو ووٹلائزیشن اور فائٹو اسٹیبلائزیشن. تو یہ سارے جو کام ہے یہ بچے کرتے ہیں، لیکن جو آپ کی بات ہے میں اس بات کو یہ ایڈمٹ بھی کرتا ہوں کہ جس اسکیل پہ یہ ہونا چاہیے اس اسکیل پہ شاید نہیں ہے، اور اس مہم کو لینے کی ضرورت ہے ایٹ دی لیول آف اسکولز، ایٹ دی لیول آف کالجز. بالکل. آئی تھنک یونیورسٹی نیڈس ٹو ورک ان ٹینڈم وتھ دیز انسٹیٹیوشنز، تاکہ آپ ایک اسکول کے بچے کو سمجھائیں گے کہ بھائی آپ اس کے لیے پارٹ آف سولوشن کیسے بن سکتے ہیں. میں آپ کو چھوٹی سی مثال دے دوں، یہ جو ڈل لیک میں ایک ہم پروجیکٹ چلا رہے تھے، ایسے ہی وی ور سیمپلنگ، تو ایک بچہ اس بوٹ میں چل رہا تھا، وہ چاکلیٹ کھا کر کے اپنا ریپر اس میں ڈال دیا. میں نے کہا بھائی اس میں کیوں ڈال دیا؟ اس کے ذہن میں یہ تھا کہ دیٹ probably this is the ultimate dustbin, it will take care of it. پھر اس کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنے کے بیٹا ایسی بات نہیں ہے، ایسے ہے. تو اس میں بھی یونیورسٹی کا ایک ابھی اہم رول ہے، جو میر بحری ایک ولیج ہے کہاں پہ ڈل لیک میں ہی، اور بھی کچھ ولیجز ہیں جو یونیورسٹی نے اڈاپٹ کیے ہیں. وہاں پہ ہم بچوں کو، بہت سارے بچوں کو ایک ٹریننگ دے رہے ہیں یہ کرافٹس بنانے کی. اینڈ وی آر ناؤ پروموٹنگ ایکچولی دس ویسٹ، how they can basically convert this waste in paper mache ہو، یا یہ جو میں نے اور پروڈکٹس کی بات کی، یا اور ڈیزائنز وہ مہندی اور باقی بہت ساری چیزیں پروڈکٹس بناتے ہیں. سو وی آر بیسکلی انگیجنگ ان دیٹ. تو ابھی نائک ٹیم بائی دا وے جب آئی تو وہ ادھر بھی گئے. اچھا. میر بحری، اور سرپرائز کیا کہ جو آپ نے کہا کہ از اٹ دیئر، تو وہ جب میر بحری کے تو انہوں نے دیکھا اپنے آنکھوں سے ایکچولی ہو رہا ہے. دے ریئلی اپریشیٹڈ دیٹ. بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. ناظرین محترم، یہاں پر ایک بار پھر ہمیں رکنا پڑے گا، ایک چھوٹا سا وقفہ لینا پڑے گا. اس وقفے میں آپ پھر سے دیکھیں گے سنگر سپر اسٹارز کا یہ پرومو. دیکھتے ہیں پرومو، اس کے بعد لوٹتے ہیں. ناظرین
मुख्तसर से वक्फे के बाद आपका फिर से इस्तकबाल आपके अपने मनपसंद ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग JNK में। हम बात कर रहे हैं प्रोफेसर मंजूर अहमद शाह साहब से। शाह साहब, आपसे आप जानना चाहेंगे व्हाट नेक्स्ट। A++ हमें मिल गया अल्हम्दुलिल्लाह, 7 साल के लिए हम एक्रेडिटेड हैं फॉर A++। इसके बाद क्या? दिस इज प्रिसाइजली क्वेश्चन हमारा कल यूनिवर्सिटी में एक सेलिब्रेशन बीच में था जी। तो जब मुझे बोलने का मौका मिला तो दिस इज प्रिसाइजली व्हाट टॉक्ड अबाउट व्हाट नेक्स्ट में, क्योंकि एक कॉन्फिडेंस आपको आ जाती है इस एक्रेडिटेशन के साथ कि भाई ठीक है, यू आर डूइंग समथिंग दैट is recognized and that is really of great quality, and now you can think of the next level. जी। But you have to have a plan for that next level. एक बात मैंने उधर जो भी कही और मैं यहाँ भी कहना चाहूँगा कि यूनिवर्सिटीज आर नोन बाय द सेंटर्स ऑफ एक्सीलेंस। हमारी यूनिवर्सिटीज में कुछ पॉकेट्स ऑफ एक्सीलेंस हैं डिफरेंट एरियाज में, तो उन पॉकेट्स ऑफ एक्सीलेंस को रियल सेंटर्स ऑफ एक्सीलेंस में कन्वर्ट करना, उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, तो उसके लिए एक तो हम ये स्ट्रेटजी बना रहे हैं, तो इंशाल्लाह वी विल बी डूइंग दैट। यू विल सी मोर सेंटर्स ऑफ एक्सीलेंस कमिंग इन द यूनिवर्सिटी। दूसरी बात, एक्रेडिटेशन एंड नॉन एक्रेडिटेशन। ठीक है, एक छोटा सवाल अगर हमें पूछा जाएगा ग्लोबल लेवल में, भाई बताइए आप यूनिवर्सिटी में ठीक है A++ है, कितने नोबल laureate आपने पैदा किए? कोई नहीं, कोई भी नहीं है ना। ये जस्ट ट्रू ऑफ मेनी यूनिवर्सिटीज। बिल्कुल। We need to think of why we did not so far, and is it, I mean, that we cannot, we can. मैंने एक नोबल लॉरेट अभी 2015-16 में 15 में एक मीटिंग हमने यहाँ पे ऑर्गेनाइज की, मैं ही उसको कोऑर्डिनेट कर रहा था। दैट वाज अ 5 days क्लोज डोर मीटिंग, और उसमें एक नोबल लॉरेट प्रोफेसर टिम हंट को बुलाया। तो जब भी उसने अपनी नाइट स्टोरी की यहाँ अपने यहाँ के स्टूडेंट्स के साथ, तो एक हो जाता है। माई क्वेश्चन वाज कि Why should we not think of जिन एरियाज में नोबेल प्राइज दिया जाता है, फॉर इंस्टेंस, उसमें हमारी अच्छी खासी स्ट्रेंथ है। लेट्स थिंक बेसिकली, लेट्स वर्क इन दैट डायरेक्शन। बिल्कुल सही। माय पॉइंट इज उसका देखें सपना, मतलब व्हाई डोंट वी बेसिकली लुक फॉर मोर बुकर्स फॉर दैट, बुकर प्राइजेस फॉर इंस्टेंस, और मोर ज्ञानपीठ्स, और ऐसे ही, और बेसिकली रिकॉग्निशन तो खुद ही आ जाती है। वी हैव नॉट एक्चुअली लुक फॉर द अवार्ड्स ऑफ द रिकॉग्निशन। लेकिन मैं कह रहा हूं कि once you compare the quality of work that these people are doing who are getting these recognitions with what we are doing, so somehow a confidence is there now that if we create an ambience in the university where this creativity flourishes, where this innovation and this incubation sort of system comes up, तो मुझे ये वक्त दूर नहीं लगता, फार फेचड ड्रीम नहीं लगता कि हमारे बच्चे कल को क्यों ना ये जो ग्लोबल फीट्स है अचीव कर पाएंगे। बट ऑनर्स लाइज ऑन अस, आई मस्ट टेल यू। But if you look at globally, why some universities, for example, in the US or Europe, have made an exceptional contribution in terms of, say, these Nobel laureates? There is an ambience that they have created. You become far more productive in those systems as compared to यहाँ का ही बच्चा अगर आप यहाँ पे काम करते हो as against, तो अब मैं ये कह रहा हूँ कि we need to create all that ambience that promotes innovation, creativity, अपनी कश्मीर यूनिवर्सिटी में होना चाहिए, यूनिवर्सिटी में होना चाहिए। तो उस डायरेक्शन में मैं आपको ये आश्वासन दिला रहा हूँ इंशाल्लाह अपनी ऑन बिहाफ ऑफ आवर एडमिनिस्ट्रेशन दैट वी आर वेरी सीरियस एट इट एंड वी हैव अ वेरी क्लियर प्लान एंड रोड मैप अहेड इंशाल्लाह। At the same time, students also wants to know that after completion of their degrees, after getting their subjects done, is there any placement drive available for them, because there needs a particular direction for them, so that they will be able to know कि what next, आगे क्या करना चाहिए। हाँ, प्लेसमेंट्स का जो मतलब इशू है, इट्स अ रियल कंसर्न। मतलब ऑल्दो यूनिवर्सिटी हैज अ सेंटर फॉर करियर काउंसलिंग एंड प्लानिंग इन प्लेस, जहाँ पे हम बच्चों को इस डायरेक्शन में बहुत ही सारे प्रोग्राम्स करवाते हैं, और जो ऑन कैंपस प्लेसमेंट ड्राइव्स हैं वो भी हो रही हैं। बट given the scale of graduates that we produce in the university, मुझे लगता है the intensity of these efforts in coming years has to be more, और एक थोड़ा different direction भी। for example, मैं आपको ऐसे बताऊं कि हम स्टूडेंट्स को एक्सपोज करेंगे टू वर्किंग मॉडल्स, हम उनको वर्चुअली प्रॉब्लम दे देंगे। मैं आपको अभी बता देता हूँ, फॉर एग्जांपल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर इज डूइंग नॉट वेरी गुड थिंग्स, बट क्वाइट ऑफन यू वुड सी इन द न्यूज, प्रॉब्ली नॉट फॉर सो गुड रीजन। भाई किसी बच्चे का रिजल्ट देर से निकला, किसी का वो न्यूज बन जाती है। तो मैंने अभी ये अपने एडमिनिस्ट्रेशन से हम डिस्कस कर रहे थे कि ये जो मीडिया में हमारे बच्चे हैं उनको हम इंटर्नशिप दे देंगे, 7 महीने की, 6 महीने की, एक छोटा सा अमाउंट भी दे देंगे,
let them work on the success stories of this university. क्योंकि for example technical में हमने research किया है botany में, it has been published in the top-notch journals, but in very highly technical language. जी, लेकिन जो common man summary उसकी बनाना, और ताकि हमारी policy planners है, मतलब our research has to kind of guide the policy making here. So in that direction we are working and hopefully the student participation is going to be more there. बहुत बहुत शुक्रिया मंजूर साहब आपका आज इस प्रोग्राम को वक्त देने का, और इस प्रोग्राम में NAAC की जो हमारी ये अचीवमेंट है इसको सेलिब्रेट करने का हमें भी मौका मिला, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और एक बार फिर आपको बहुत बहुत मुबारकबाद इसके लिए। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, ये थे प्रोफेसर मंजूर अहमद शाह साहब, डायरेक्टर डीका, यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर। उम्मीद करते हैं आज का ये शुमारा गुड मॉर्निंग JNK का आपने पसंद फरमाया होगा। इंशाल्लाह कल सुबह ठीक 8 बजे आपकी खिदमत में फिर से हाजिर होंगे एक नए मेहमान के साथ, एक नई सुबह के साथ। तब तक के लिए आपका और हमारा अल्लाह हाफ़िज़।